Thank you so much, Amir Shahid साहब. बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने ज़बरदस्त की खूबसूरत सी नज़्म शेयर की हमारे साथ. Very soul touching poetry. No doubt. वैसे भी वो कहा जाता है कि इंसान अक्सर किसी की भी तारीफ करने के लिए अपना दिल का हाल बयान करने के लिए टूटे फूटे अल्फाज का सहारा लेता है और कुछ उनको बना के और कुछ अल्फाज को जोड़ के शायरी और नज़्म की शक्ल जो इख्तियार करते हैं. जी हाँ, अब तक की परफॉर्मेंसेस देखिए आपको क्या महसूस होता है कि व्हाट डू यू फील कि माशाल्लाह हमारा इतना यंग टैलेंटेड है, कितना अच्छे परफॉर्मेंस वो कर रही है और आने वाले वक्तों में व्हाट डू यू थिंक कि पाकिस्तान को कितने आला तरीके से वो रिप्रेजेंट करेंगे थ्रू आउट द कंट्री? पाकिस्तान की लैंड इतनी फर्टाइल है, आई मस्ट से इन टैलेंट के हर किस्म का टैलेंट यहाँ पर लोगों में कूट कूट के भरा हुआ है. बस ज़रूरत है तो थोड़ी सी सपोर्ट की और थोड़ी फ्लरिशिंग की कि हम किस तरह अपने टैलेंट को मंजर आम पे लाते हैं. नो डाउट जी. और जहाँ पे टैलेंट की बात की जाती है या पाकिस्तान का नाम जहाँ जहाँ पे भी आता है, सबसे अव्वल में पाकिस्तानी ड्रामा का नाम सबसे पहले आता है. और उसकी एग्जांपल ये है कि क्रॉस द बॉर्डर जितनी भी परफॉर्मिंग आर्ट्स से रिलेटेड जितनी भी एकेडमीज हैं, वहाँ पे स्टूडेंट्स को बतौर एग्जांपल आज भी पाकिस्तानी ड्रामे दिखाए जाते हैं और दैट्स अ बिग अचीवमेंट फॉर अस. नो डाउट. और अब हम बढ़ेंगे इसी तरह की एक और परफॉर्मेंस की तरफ. एक ड्रामा आपके सामने प्ले करने जा रहे हैं आकाश बैंड. गिव अ बिग हैंड टू देम. भरपूर तालियों का इस्तकबाल कीजिएगा. यानी फ्रेश ब्लड न्यू टैलेंट है अपनी यूनिवर्सिटी का, आपने बहुत अच्छे तरीके से उनको अप्रिशिएट करना है. प्लीज वेलकम आकाश बैंड. नीचे गली में तेरे दर के आगे ये मैं सूखता सर हसन जगर. तुझे सुबह बाजार में बूढ़े अत्तार यूसुफ की दुकान पर मैंने देखा तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी थी मैं जिसकी हसरत में 9 साल दीवाना फिरता रहा. जहां साहब 9 साल दीवाना फिरता रहा. ये वो दौर था जिसमें मैंने कभी अपने रंजूर कूजों की जानिब पलट कर न देखा. वो कूजे मेरे दस्त जादू के पुतले गिलो रंग रोगन की मखलूक बेजाऊं सरगोशियों में ये कहते हसन कूजा कहाँ है. वो हमसे खुद अपने अमल से खुदावंद बनकर खुदाओं की मानंद है हुए करते. जहां 9 साल का दौर यूं मुझ पे गुजरा कि जैसे किसी शहर मदफून पर वक्त गुजरे. तगारों में मिट्टी कभी जिसकी खुशबू से वारफ्ता होता था मैं संग बसता पड़ी थी. सुराही और मीना और जाम और सुबह और फानूस और गुलदान मेरी हेशमाया मईशत के इजहार फन के सहारे शिकस्ता पड़े थे. मैं खुद मैं हसन कूजागर बाबगिल
خاک سربر برینا سر چاک جولی دمو سربزان کسی غمزدہ دیوتا کی طرح واہن میں کے گلولا سے خوابوں کے سیال کوزے بناتا رہا. جہاں 9 سال پہلے ناداں تھی، لیکن تجھے یہ خبر تھی کہ میں نے حسن کوزاگر نے تیری آنکھ کی سی افتاب آنکھوں میں دیکھی ہے وہ تابناکی کہ جس سے میرے جسم و جان ابر و مہتاب کا رہگزر بن گیا. بغداد کی خواب گنجات، وہ رود دجلہ کا ساحل، وہ کشتی، وہ ملا کی بند آنکھیں، کسی خستہ جان رنج پر کوزاگر کے لیے ایک ہی رات وہ کوہربا تھی کہ جس سے ابھی تک ہے پیوست اس کا وجود، اس کا پیکر، مگر ایک ہی رات کا ذوق دریا کی وہ لہر نکلا. حسن کوزاگر جس میں ڈوبا ابھرا نہیں. جہاں صاحب اس دور میں روز ہر روز وہ سوختہ بخت آ کر مجھے دیکھتی، چاک پر پابگل سربزان کی شانوں سے مجھ کو ہلاتی، وہ شانوں سے مجھ کو ہلاتی. حسن کوزاگر ہوش میں آ. حسن اپنے ویران گھر پر نظر کر، یہ بچوں کے تنور کیوں کر بھریں گے. حسن اے محبت کے مارے محبت امیروں کی بازی. حسن اپنے دیواروں در پر نظر کر. میرے کان میں یہ نوائے رضی یوں تھی جیسے کسی ڈوبتے شخص کو زیر گرداب کوئی پکارے. وہ اشکوں کے انبار، پھولوں کے انبار تھے. ہاں مگر میں حسن کوزاگر شہر وہام کے ان خرابوں کا مجذوب تھا جن میں کوئی صدا، کوئی جنبش، کسی مرغ پرہ کا سایہ، کسی زندگی کا نشان تک نہیں تھا. جان صاحب، میں آج تیری گلی میں یہاں رات کی سرد تیرگی میں تیرے در کے آگے کھڑا ہوں، سروں پریشان. دریچے سے وہ قاف کی سی طلسمی نگاہیں مجھے آج پھر جھانکتی ہیں. زمانہ جہاں صاحب وہ چاک ہے جس میں نینا اور جام سرو اور فانوس اور گلداں کے مانند بنتے بگڑتے ہیں انسان. میں انسان ہوں، لیکن یہ 9 سال جو غم کے قالب میں گزرے، حسن کوزاگر آج ایک تودہ خاک ہے جس میں نم کا اثر تک نہیں ہے. بازار میں صبح عطار یوسف کی دکان پر تیری آنکھیں پھر ایک بار کچھ کہہ گئی ہیں. ان آنکھوں کی تابندہ شوخی سے اٹھی ہے پھر تودہ خاک میں نم کی ہلکی سی لرزش. تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہازات، لیکن تو چاہے تو بن جاؤں میں پھر وہی کوزاگر جس کے کوزے تھے ہر کاف و کو اور ہر شہر و قریہ کی نازش، کہ جن سے امیر و گدا کے مساکن درش. تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہازات، لیکن تو چاہے تو میں پھر پلٹ جاؤں ان اپنے محجور کوزوں کی جانب، گلولا کے سوکھے تغاروں کی جانب، معیشت کے اظہار فن کے سہاروں کی جانب، کہ میں اس گلولا سے، اس رنگ و روغن سے پھر وہ شرارے نکالوں کہ جن سے دلوں کے خرابے ہوں روشن.